बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये कहना गलत नहीं होगा कि जिस्म चाहे जितना भी मजबूत हो, अगर दिमागी तौर पर कमज़ोर हो तो दुनिया में आगे बढ़ने या रोशन मुस्तकबिल का तसव्वुर तक मुमकिन नहीं। ज़हनी तनाव आज के दौर में हर शख्स को ये अपना शिकार बनाता है, और इसका गलबा होने की सूरत में इंसान खुद को कम हिम्मत, चिड़चिड़ा और अल्फाज से मारूम महसूस करता है। कुदरती तौर पर हमारे जिस्म खालिक़े कायनात ने इस अंदाज में डिज़ाइन किए हैं कि वो कोई शॉक या झटका लगने के बाद बतदरीज मामूल पर आ जाते हैं। मगर हम लोग हर वक्त तनाव से मुकाबला करने की सकत भी नहीं रखते। आज के दौर में माली मुश्किलात, मुलाजमत और ख़ानदानी मसाइल तनाव का शिकार करके तवीलुल मियाद बुनियादों पर जज्बाती और नफसियाती उलझनों का शिकार बना देते हैं। मगर ऐसे अफराद की भी कमी नहीं जो इंतहाई मसरूफियात और तमाम तर मसाइल के बावजूद तनाव का शिकार नहीं होते। दर हकीकत ये चंद आम सी चीज़ें हैं जो आपको भी इस मसले से हमेशा दूर रख सकती हैं। मगर क्या आपको मालूम है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारे छोटे छोटे इंतखाब या चॉइसेस भी हमारे मिजाज पर अंदाज़ों से ज़्यादा असरात मुरतब करते हैं। जैसे आपकी सोशल मीडिया की आदत, वर्जिश का मामूल, यहाँ तक कि चलने का अंदाज तक आपकी दिमागी सेहत पर असरात मुरतब करता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी आदत के बारे में बताएंगे जो ज़हनी तनाव के बढ़ाने या कम करने के लिए मौसर होंगी। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, पहले ऐसी चंद आदत के बारे में जानिए जो जहनी सेहत के लिए मुज़र साबित होती हैं। नंबर 1, हर चीज़ की तस्वीर लेना। अपनी जिंदगी के हर लम्हे की तस्वीर लेने की आदत लोगों के अंदर अहम लम्हात को याद करने की सलाहियत को खत्म करके रख देती है। हर वक्त कैमरे की आंख से अहम लम्हात को देखने की आदत यादाश्त में इस मंजर की जुजियात को सुकेड़ कर रख देती है। मुहक्किकीन के मुताबिक तस्वीर लेने की आदत यादाश्त पर असरअंदाज होती है, और लोग अपनी जिंदगी के अहम लम्हात की बहुत कम बातें ही याद रख पाते हैं, क्योंकि तस्वीर लेते हुए लोगों की तवज्जो सिर्फ एक खास चीज या मंजर पर मरकूज होती है, जिसकी वजह से उनकी यादाश्त जूम करने की सलाहियत से महरूम हो जाती है। नंबर 2, वर्जिश ना करना। अगर आप हफ्ता भर में 3 रोज भी जिस्मानी तौर पर ज्यादा मुतहरिक हों तो मायूसी का खतरा 19% तक कम हो जाता है। एक तहकीक के मुताबिक जिस्मानी तहरीक और मायूसी के दरमियान वाज़ेह ताल्लुक मौजूद है। आसान अल्फाज में, जो लोग जिस्मानी तौर पर ज्यादा मुतहरिक नहीं होते उनमें मायूसी का खतरा भी ज्यादा होता है, जबकि वर्जिश या किसी किस्म की जिस्मानी सरगर्मी रखने वाले अफराद इस ज़हनी आज़े से काफ़ी हद तक महफूज रहते हैं। नंबर 3, टाल मटोल की आदत। अगर आप किसी काम को करने की बजाय टाल मटोल से काम लेते हैं, जिसकी वजह खौफ या ये परेशानी होती है कि आपको नाकामी का मुंह ना देखना पड़े, तो इस आदत को मुस्तकिल तौर पर अपना लेने के नतीजे में मुतअद्दिद ज़हनी अमराज आपको अपना शिकार बना सकते हैं, और ये किसी काम में नाकामी से ज़्यादा एसाब शिकन साबित होता है। नंबर 4, जिंदगी को बहुत ज़्यादा संजीदगी से लेना। अगर आप अपने रोज़मर्रा के हर मसले को ज़िंदगी और मौत का मसला बना लेते हैं तो बहुत जल्द किसी माहिर नफ्सियात से इलाज करवाते नजर आएंगे। दर हकीकत मुतअद्दिद तिब्बी तहकीकी रिपोर्ट्स में यह बात सामने आई है कि हंसी ज़हनी परेशानियों मसाइल से निजात का सबसे बेहतरीन रास्ता और परेशानियों मायूसी की सबसे बेहतरीन दवा है। अच्छा अमर यह है कि इसके लिए आपके पैसे भी खर्च नहीं होते। नंबर 5, नींद से दूरी। नींद दिमागी सेहत के लिए सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है। ज़हनी और जज्बाती सलाहियतें और जिस्मानी अफ़ाल सब नींद के नतीजे में दोबारा ताज़ा दम हो जाते हैं, और इसके बगैर ज़हनी निज़ाम मसाइल का शिकार होने लगता है, और डिमेंशिया समेत दीगर अमराज जड़ पकड़ने लगते हैं, जो हो सकता है कि दौरे नौजवानी में तो ज़्यादा तकलीफ दे ना हो, मगर बुढ़ापे की शाहरा पर कदम रखने के बाद वो आपको बुरी तरह दबोच लेंगे। नंबर 6, कभी तनहा ना होना। बच्चों, काम, शादी और दीगर सरगर्मियों के नतीजे में आपको कभी तन्हा रहने का मौका ही नहीं मिलता। अपने लिए कुछ वक्त तन्हाई में गुजारना ज़हनी तनाव में कमी के लिए बहुत अहमियत रखता है, अब चाहे वो 1 मिनट, 10 मिनट या 1 घंटा ही क्यों ना हो। इसके बगैर आप जो भी काम करते हैं, मायूसी और ज़हनी तशवीश जैसे अवारिज आपको गिरफ्त में लेते चले जाते हैं और ज़्यादा संगीन अमराज का बाइस बन जाते हैं। नंबर 7, सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल। अगर तो आप किसी से राब्ते के लिए ज़बान की बजाय एसएमएस, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं या इनको ही तरजीह देते हैं, तो दर हकीकत आप अच्छे दोस्तों से हमेशा ही महरूम रहेंगे। फेसबुक वगैरह के फ्रेंड्स तफरी के लिए तो हो सकते हैं, मगर इनसे दिल की बातें नहीं की जा सकती, जिससे लोगों को समझने में मदद मिलती है, बल्कि दर हकीकत ये साइट्स इंसानी जज्बात और तजर्बात का गला घोंट देती हैं।
جس سے لوگوں کی ذہنی صلاحیتوں اور لوگوں کے ساتھ گھلنے ملنے میں دلچسپی کم ہو جاتی ہے۔ نمبر 8، موبائل فون کے بغیر زندگی مشکل لگتی ہو۔ کیا آپ کو یاد ہے کہ آخری بار کون سا دن تھا جب آپ اپنے موبائل سے مکمل طور پر دور رہے تھے؟ کچھ یاد نہیں تو یہ کوئی اچھی علامت نہیں۔ سائنسی تحقیق کے مطابق موبائل ڈیوائسز نے انسانوں کو اپنا دیوانہ بنا رکھا ہے، اور ہم انہیں ہمیشہ آن رکھ کر در حقیقت اپنے جسم کو کبھی حقیقی آرام کرنے نہیں دیتے، جس کی وجہ سے ہمارے جسم و ذہن ماضی کی طرح توانائی سے بھرپور نہیں رہتے۔ یہی چیز آگے بڑھ کر مایوسی یا ذہنی پریشانیوں کا گڑھ بن کر رہ جاتی ہے۔ نمبر 9، بیک وقت کئی کام کرنا۔ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ بیک وقت کئی کام ایک ساتھ کر لے تاکہ وقت کی بچت ہو سکے، بلکہ کئی بار تو ہم نادانستہ طور پر بھی ایسا ہی کرتے ہیں، جیسے فیس بک پر سرفنگ کے دوران ٹی وی دیکھنا اور موبائل فون پر مسلسل SMS کرنا وغیرہ۔ اگرچہ لوگوں کو لگتا ہے کہ بیک وقت کئی کام کرنے سے وہ زیادہ بہتر ورکر بن جاتے ہیں، مگر حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا، بلکہ یہ لوگوں کو ذہنی طور پر تناؤ کا شکار کر دیتا ہے، جبکہ ہمارے تعلقات بھی ایک وقت میں کئی چیزوں پر توجہ مرکوز کرنے کے نتیجے میں متاثر ہوتے ہیں۔ اب وہ عادات جان لیں جن سے ذہنی تناؤ کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ نمبر 1، سانس سے مدد لینا۔ بیشتر افراد اس بات پر دھیان نہیں دیتے کہ وہ دن بھر کس طرح سانس لے رہے ہیں، تاہم اگر کسی پر تناؤ کی صورتحال کا سامنا ہو تو اکثر لوگ بہت تیزی سے سانس لینے لگتے ہیں، مگر اس موقع پر گہری سانسیں لینا جسم کو پرسکون رکھنے میں مدد دے سکتا ہے، جس سے تناؤ اور تشویش کے خلاف مؤثر رد عمل میں مدد ملتی ہے۔ نمبر 2، ہنسنا۔ حصہ مزاح اور روزانہ ہنسنے مسکرانے کی عادت تناؤ کے خلاف رد عمل کے لیے انتہائی اہم ثابت ہوتی ہے۔ ہنسی سے اینڈروفن نامی ہارمون کا جسم میں اخراج ہوتا ہے جو دل اور پھیپھڑوں کو متحرک کرتا ہے، جبکہ خون کی گردش بہتر کرتا ہے۔ ان سب سے تناؤ کے خلاف مؤثر رد عمل میں مدد ملتی ہے۔ نمبر 3، اچھی نیند۔ ذہنی تناؤ اور نیند کے درمیان گہرا تعلق موجود ہے۔ ایک ریسرچ میں دریافت کیا گیا کہ نیند کی کمی کے شکار افراد زیادہ تناؤ، غصے، اداسی اور ذہنی تھکاوٹ کی شکایت کرتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں نیند کا اچھا معمول اگلے دن کی فکریں ذہن سے صاف کر دیتا ہے، جس سے مصروفیات کا تناؤ ذہن پر طاری نہیں ہوتا۔ نمبر 4، کیفین پر کنٹرول۔ چائے، کافی یا سوڈا مشروبات اکثر افراد کو پسند ہوتے ہیں اور وہ دن بھر ان کو پیتے رہتے ہیں، مگر اس میں موجود کیفین تناؤ کا باعث بن سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق زیادہ کیفین کا استعمال جسم میں ذہنی بے چینی کی علامات میں اضافے کا باعث بنتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق کیفین کے نتیجے میں ذہنی بے چینی کے شکار افراد میں اس کی شدت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، گھر سے باہر چہل قدمی۔ ذہنی تناؤ کے نتیجے میں اکثر افراد بستر سے اٹھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے، تاہم جو لوگ کبھی تناؤ کا شکار نہیں ہوتے وہ اپنا کافی وقت گھر سے باہر گزارتے ہیں۔ گھر سے باہر کچھ دیر کی چہل قدمی بھی تناؤ میں کمی لانے میں مدد دے سکتی ہے۔ نمبر 6، زندگی میں توازن۔ دفتری مصروفیات بیشتر افراد میں تناؤ کا بنیادی سبب ہوتی ہیں، تو یہ اہم ہے کہ دفتر کی زندگی اور ذاتی زندگی کے درمیان توازن قائم کیا جائے۔ ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ دفتر سے باہر وہاں کی ذمہ داریوں کو ذہن سے نکال دینا ذہنی تناؤ کو قابو میں رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ نمبر 7، دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا۔ لوگوں کے ساتھ اچھا، صحت مند اور تعاون والا تعلق ذہنی صحت کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ تحقیقی رپورٹس کے مطابق لوگوں سے رابطے اور تعلق تناؤ کو کم کرتا ہے۔ نمبر 8، صحت بخش غذا۔ صحت کے لیے فائدہ مند غذائیں ایسے اجزاء سے بھرپور ہوتی ہیں جو جسم کو تناؤ کے خلاف رد عمل میں مدد دیتی ہیں۔ اس کے مقابلے ناقص غذا کے استعمال ذہن میں دھند بھرنے اور تناؤ بڑھانے کا خطرہ بڑھاتا ہے۔ نمبر 9، ورزش۔ ورزش کرنا جسمانی صحت کو بہت زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے، مگر یہ عادت ذہنی امراض سے بچاؤ کے لیے بھی مفید ہوتی ہے۔ تحقیق میں بتایا گیا کہ ورزش کرنا ذہنی تشویش و بے چینی سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ جو لوگ ذہنی طور پر پرسکون رہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ ورزش ذہنی جھنجھلاہٹ کو نکالنے کا اچھا ذریعہ ہی نہیں بلکہ اس سے ذہن کو پرسکون کرنے میں بھی مدد ملتی ہے۔ ورزش سے دماغ میں اچھا محسوس کروانے والے ہارمونز کے بننے کے عمل میں مدد ملتی ہے اور اس طرح ذہنی تناؤ کو قابو میں رکھنا آسان ہو جاتا ہے۔